बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर बड़े बड़े केसेस लगे हुए थे और हम सबकी तवज्जो जो थी वो इमरान खान के नैब तरमीम वाले मामले के ऊपर थी, जिस पे अदालत ने कहा कि वो रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर समाअत करेंगे और नैब का मौक़िफ़ अलग से लेंगे। नैब ने तहरीरी तौर पे कोई बात नहीं की और उसके बाद उन्होंने कहा कि अटर्नी जनरल भी यहाँ पे मौजूद नहीं है, तो उन्होंने कहा ये बड़ी अहम मामला है, इंसानी हुकूक का मामला है, हम इस पे गौर करेंगे। अच्छा, हम जब इससे हटे तो दूसरी जानिब फैसल वावडा वाला केस था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ, जहां 62(1)(f) का मामला था, उस पर वे रिमार्क्स हुए। वो मैंने आपको पिछली वीडियो के अंदर बड़ी तफसील के साथ बता दिया है कि वो इमरान खान के लिए भी बहुत अच्छा केस है और अगर नवाज शरीफ और जहांगीर खान तरीन समझें कि उनको फेवर मिल रही है तो उस लिहाज से भी ठीक है। लेकिन इस सब के बीच में एक अजीब सूरत हाल का सामना करना पड़ा और वो फौज के 6 मेजर्स का अदालत पहुंच जाना है। आप जानते हैं कि फ़ौज के अपने कवानीन होते हैं, उनका आर्मी एक्ट अलग से होता है और उनकी चीज़ें आमतौर पे इदारे के अंदर ही तय हो जाती हैं, उनके मामला सुप्रीम कोर्ट नहीं पहुंचते। लेकिन आज जब फ़ौज के 6 मेजर्स पहुंचे तो वो किस मामले के ऊपर पहुंचे? वो अपने ही इदारे के खिलाफ वहां पे एक दरख्वास्त लेके आ गए हैं। उस दरख्वास्त के मुतालिक बताता हूं बड़ी तफसील के साथ कि आखिर क्या है कि अदालत भी अब एक नए इम्तिहान के अंदर है कि वो कहते हैं कि जो फौज का कानून है वो मुल्क का जो कानून है उससे कहीं किसी लम्हे के ऊपर मुतसादिम है, इसलिए अदालत उनका फैसला करे। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात थी कि अदालत ने भी उसमें 3 रुकनी बेंच जो था, जस्टिस तारिक मसूद साहब जो थे वो इसको देख रहे थे, उनके साथ मजीद 2 फाजिल जजेस थे। उन्होंने इस केस की समाअत की। बुनियादी तौर पे हुआ ये है कि फौज के 6 मेजर, जिनमें ज़रबख्त शामिल हैं, जिसमें मेजर अली हैदर शामिल हैं, मेजर आमिर बेग शामिल हैं, मेजर मिर्ज़ा अदनान शामिल हैं, मेजर अफजल बिलाल जदौन शामिल हैं और मेजर फजल मनान शामिल हैं। ये 6 लोग जो हैं इन्होंने आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने ये कहा है कि उनको उनकी नौकरी से बगैर कोई वजह बताए बरतरफ कर दिया गया है। और इस बारे में उन्होंने बताया कि आर्मी एक्ट की शिक नंबर 16 को बुनियाद बनाया गया है और आर्मी एक्ट की ये शिक नंबर 16 ये कहती है कि किसी भी फौजी अफसर को या फौज का जो अहलकार है उसको बगैर वजह बताए भी उसकी नौकरी से उसको निकाला जा सकता है। अब इन्होंने, इन अफसरान ने जो 6 हैं, इन्होंने अदालत से ये कहा है कि देखे जनाब, ये जो आर्टिकल आर्मी जो एक्ट है उसकी जो शिक 16 है ये आइन के आर्टिकल 10A के मुतसादिम है, उसकी खिलाफ वर्जी है। अब आपने देखना है कि आइन का आर्टिकल 10A क्या कहता है। आइन का आर्टिकल 10A ये कहता है कि हर शख्स को फेयर ट्रायल का, यानी उसको उसके खिलाफ कोई इल्ज़ाम लगे तो उसको दिफा करने का, ये जो भी चीज़ें हैं वो उसको पूरा पूरा हक दिया जाएगा। अब ये इंपॉर्टेंट मामला है। फिर अदालत ने उनसे ये पूछा कि आप ये बताएं कि आपने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू क्यों नहीं किया। उनका देखें, चूंकि फौज का जो इदारा है जहां पे फैसला हुआ वो यहाँ पे वफाकी दारुल हुकूमत के अंदर है और उनकी जो घर भेजने का मसला है वो वफाकी हुकूमत के अप्रूवल के साथ हुआ है। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हमने रुजू किया था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हमारी अपीलें खारिज कर दी थी, तो इसलिए अब ये है कि हमारे पास सिर्फ एक फॉरम बचता है, वो सुप्रीम कोर्ट है। अब इसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई है। सुप्रीम कोर्ट चाहती तो इस मामले में इस केस को आज ही ख़त्म कर देती, वाइंड अप कर देती, लेकिन अदालत ने इस तरह से नहीं किया, बल्कि अदालत ने आज हुकूमत को और अटर्नी जनरल को, जो लॉ ऑफिसर होते हैं, उन दोनों को नोटिस जारी कर दिए हैं कि वो अपने बयानात जो हैं और अपने जो जवाबात हैं उस हवाले से वो अपना काम करें। अब ये तो एक बड़ी सुप्रीम कोर्ट के लिए भी होगा कि आर्मी एक्ट को भी प्रोटेक्ट करना है और उसके साथ कॉन्स्टिट्यूशन को भी करना है। दोनों चीज़ें सेम टाइम पे हैं, क्योंकि आर्मी एक डिसिप्लिन इदारा है तो उनका प्रोसीजर जो है वो आर्मी एक्ट के अंडर होगा, वो मामूल वाली चीज़ों में नहीं आएगा। लेकिन जाहिर बात है जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करता है, वो राइट टू फ्री ट्रायल को प्रोटेक्ट करता है। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का एक मसला आएगा। फिर एक और बात है जनाब कि रेंजर्स ने, एफसी ने, खुफिया इदारों ने इस्लामाबाद के अंदर अपना काम शुरू कर दिया। अब से थोड़ी देर पहले राना सनाउल्लाह ने ट्वीट किया और कहा कि इस्लामाबाद आना, छुप के ना बैठ जाना, मेरा तुमसे वादा है। एक तो पाकिस्तान के अंदर कहा जाता है जी इमरान खान बड़ी सख्त ज़बान इस्तेमाल करते हैं, बहुत कुछ कहते हैं। इस किस्म के लोग राना सनाउल्लाह जैसे जब इन ओहदों के ऊपर बैठे हुए हैं तो फिर समझ नहीं आती कि उनका लबो लहजा क्या है, या उनको लगता है कि हमेशा इक़्तिदार में रहेंगे। इस किस्म की चीज़ें आज
کہنے کو تڑیاں بہت لگاتے ہیں, بڑکے بہت مارتے ہیں. اسلام آباد سے ہمارے وہ پبلک نیوز کے دوست ہیں, ان کے مطابق اسلام آباد کے اطراف میں خندقیں کھودی جا رہی ہیں. اتنا خوف ہے, اتنا ڈر ہے, اور باہر آ کے بڑکے ماری جاتی ہیں. اس کے بعد سیکٹری داخلہ, کمانڈنٹ ایف سی اور آئی جی اسلام آباد اور کمانڈر رینجر اسلام آباد کے ساتھ مل کے رانا ثناءاللہ نے وزارت داخلہ میں اب سے تھوڑی دیر پہلے اجلاس کیا ہے, اور اس اجلاس کو ان کیمرہ رکھا گیا ہے تاکہ جی اس کی تفصیلات باہر نہیں جانی چاہیے. لیکن دوسری جانب عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اندازہ بھی نہیں ہوگا, آپ بڑے پلانز بنا رہے ہیں, لیکن اس بار ہمارا کیا پلان ہے اس پلان کا آپ کو مکمل طور پہ کوئی آئیڈیا نہیں ہے. خان صاحب نے آج بھی پشاور کے اندر جو ہے وہ خطاب کیا ہے, اور آج ان کا میاں والی میں چونکہ جلسہ ہے تو پشاور میں انہوں نے کہا کہ چوری کے تمام جو کیسز ہیں وہ معاف کیے جا رہے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ یہ ساری صورتحال قوم کسی طور پہ معاف نہیں کرے گی. اب سے تھوڑی دیر پہلے مریم نواز نے اپنا لاہور ہائی کورٹ سے پاسپورٹ وصول کر لیا ہے, وہی پاسپورٹ جس کے متعلق وہ کہتی تھیں کہ اگر مجھے پلیٹ میں ٹرے میں رکھ کے دیا جائے تو میں کہوں گی اٹھا کے لے جاؤ, مجھے نہیں چاہیے یہ پاسپورٹ. لیکن آج انہوں نے پاسپورٹ بھی لیا, اور وہاں سے جیسے ریگل چوک آئی تو ریگل چوک کے اندر انہوں نے کشمیری دال چاول بھی کھائے اور ٹویٹر کے اوپر اس کی تصویر بھی لگائی. اس چیز کو لے کے تحریک انصاف کے رد عمل آیا, اور فواد چوہدری صاحب نے کہا کہ دیکھیں مریم نواز کی ضمانت ہو, اسحاق ڈار کے حوالے سے ہو, یہ نظام عدل کی ناکامی ہے. میں آپ کو ایک اور خبر دے دیتا ہوں, پھر میں توشہ خانہ والے معاملے کی طرف چلا جاؤں گا. چونکہ نیاب ترمیم والا معاملہ بھی ہو گیا اس چیز کو لے کے بھی, تو مریم نواز جو ہیں وہ لندن روانہ ہو رہی ہیں. اطلاعات کے مطابق ان کی ٹکٹ بک کروا لی گئی ہے, کل 5 اکتوبر کو وہ لندن چلی جائیں گی. میں تو یہ کہتا ہوں کہ لندن شریف خاندان کا آبائی وطن ہے, جہاں پہ جا کے یہ رہتے ہیں, جہاں ان کے بچے رہتے ہیں, اور ان کے کاروبار ہے. اور جیسے ہی ان کو حکومت کا ٹرائل دیا جاتا ہے یا کہیں سے ان کو ڈیل ملتی ہے, شے ملتی ہے, تو اس کے بعد ان کی مہربانی یہ ہے کہ یہ پاکستان تشریف لے آتے ہیں. تو مریم نواز کے پاسپورٹ ملنے کے ساتھ ان کی ٹکٹ بک ہو چکی ہے. طارق عزیز صاحب کی خبر اب سے تھوڑی دیر پہلے انہوں نے بتایا, اور وہ جو ہیں چلی جائیں گی لندن. لندن میں بتایا گیا کہ ان کی کچھ میڈیکل ٹریٹمنٹ ہے, اور اس کے بعد اپنے والد گرامی کو, لیکن اطلاعات یہ ہیں کہ انہوں نے اپنے والد کو واپس لے کے آنا ہے. اس دوران ان کی ایک ضمانت عدالت سے ہوگی, پھر وہ عدالت جائیں گے, پھر وہاں پہ ان کو بری کیا جائے گا, پھر اس کے بعد فوراً الیکشنز کال کر لیے جائیں گے, اور ممکنہ طور پہ عمران خان کو ڈسکوالیفائی کیا جائے گا. لیکن آج عدالت کے ریمارکس کے بعد یقینی طور پہ ڈسکوالیفیکیشن والی پرابلم ان کو ہوگی. اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ توشہ خانہ والا معاملہ, چونکہ عمران خان کی ڈسکوالیفیکیشن کے خواب دیکھے جاتے ہیں, اور عمران خان کو اقتدار سے نکالنے والوں کے بڑے خواب ہیں کہ کسی طریقے سے عمران خان کو نکال دیں, اور توشہ خانہ کا ریفرنس, اس کا فیصلہ الیکشن کمیشن نے محفوظ کیا ہوا ہے. خان صاحب تو الیکشن کمیشن کے متعلق بڑی کھل کے بات کرتے ہیں کہ یہ بنیادی طور پہ شریف خاندان کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں صاحب, اور یہ ان کے بندے ہیں. تو آج پاکستان تحریک انصاف نے جو شہزاد اقبال, ان کے شہزاد وسیم جو ہیں, ان کے وہ ہیں سینٹ کے اندر لیڈر ہیں, پارلیمانی لیڈر تحریک انصاف کے, انہوں نے آج اعظم سواتی کے ذریعے یوسف رضا گیلانی کے خلاف توشہ خانہ ریفرنس سینٹ کے جو چیئرمین صادق سنجرانی ہیں ان کے پاس جمع کروا دیا ہے, اور بتایا ہے کہ انہوں نے مختلف چیزیں لیں اور اس کے اندر انہوں نے گڑبڑ کی ہے. اب اس گڑبڑ کو لے کے انہوں نے کہا جی بالکل آپ اس کے اوپر فیصلہ کریں, اور یہ صادق اور امین نہیں رہے, وہی صادق اور امین جس کے اوپر کل انہوں نے سینٹ کے اندر ایک لا انٹروڈیوس کروایا ہے جس کے تحت کھیل ہی ختم کرنا چاہتے ہیں. تو انہوں نے کہا جی ان کو ڈی سیٹ کیا جائے, جس پہ صادق سنجرانی کا کہنا یہ ہے کہ وہ اکارڈنگ ٹو لا اس کے اوپر کام کریں گے, اور ظاہری بات ہے یہ چیئرمین کا یا اسپیکر قومی اسمبلی ہو, ان کا کام ہوتا ہے جب ریفرنس آئے تو اس کے خاص مخصوص مدت کے اندر یا تو وہ اس کو فارغ کر دیں یہاں سے, دوسری صورت میں وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھیج دیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.